16 सितंबर को समाअत होनी, वो लग गया है मामला, वो नंबर लग गया है और वो 16 सितंबर को गालबन समाअत होनी है ऑनरेबल जस्टिस साहब के पास तौहीन अदालत के बाद। अब 16 का मतलब क्या है? 1 और 7, 1 और 6 7 है मुनाफकत का डिजिट। अब ये नहीं कि वो डालते हैं कि हवाले से बात करो, हुकूमत डिजिट की बात करो, डिजिट मुनाफकत का है। यहां पे तौहीन अदालत की अगर बात की जाएगी, बाजी की तरफ से इन्होंने की है, लेके नहीं गए तो वो कहेंगे सिक्योरिटी, वो कहेंगे जी सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी थी पीटीआई के लोग ना, हाँ हमें खतरा था उनकी जान तक, उनके इमरान खान का बाल भी टूटे तो हुकूमत जिम्मेदार है। अब वो कहेंगे हमने बताया भी नहीं, हमने किसी को शो ही नहीं होने दिया, हमने तो खान साहब को टेस्ट कराया, जनाब डॉक्टरों की ये रिपोर्ट है, ये वो। हुकूमत कहेगी अच्छा, वो कहेंगे ऑनरेबल जस्टिस साहब अच्छा आप बताएंगे, उनका सबका मौकफ सुना जाएगा। मेरे मुताबिक ये है कि बात अब ठंडी हो रही है, अगर ये गर्म होगी तो मैंने आपके ही प्रोग्राम में एक पेशन गोई और की हुई थी, और बेशुमार पे प्रोग्राम में हुकूमत के बाद 2 मजबूत कार्ड और भी हैं। अगर सुहेल अफरीदी फ्रंट फुट पे आते पंगे लेते हैं, कोई ऐसे एहतजाजी या और पीटीआई कोई शरारतें करती है, क्योंकि इनकी शरारतों से खान को तकलीफ आती है, हुकूमत को सुकून मिलता है, क्योंकि खान बंद हो जाता है और दबाव और कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहा है। मेरे मुताबिक ये है अगर इन्होंने पीटीआई ने फ्रंट फुट पे गई तो हुकूमत के पास 2 कार्ड है, जो मैंने पहले बताया था, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल वाला कार्ड भी है, क्योंकि हद से तजावुज वाली बात है, आईनी और कानूनी गलती हुई है। दूसरी चीज वो ऑर्डर के हवाले से, क्योंकि सुना भी नहीं ना गया, पहले नोटिस दिया जाता है फिर सुना जाता है, ये नहीं होता कि बगैर सुने फैसला दे दे, ये गलत होता है, ये कानूनी गलती है। आईनी गलती यही हुई कि 27वीं वो जो 26वीं आईनी तरमीम में कुछ सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान के इख्तियारात पे कुछ क्या लें बाउंड्रीज कम कर दी थी, तजावुज से नहीं जा रहा। अगर किसी ने अगर पेन मांगा है तो उसको रबड़ नहीं दे सकती, साथ पेन ही दिया जाएगा प्रेयर में इस्तदा में, तो पेन मांगा था रबड़ भी दे दी साथ, ये इस तरह हो गया। तो खैर दूसरा उनके पास है आईनी अदालत, वो आईनी गलती भी हुई है। अभी मुल्क ऐसा है हमारा माशाल्लाह कि इसमें 2 अदालतें अल्हम्दुलिल्लाह, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की, क्योंकि हर दुनिया में जो भी अदालत होती है वो एक तो वाहिद मजबूत होती है ना, उसके आड़े तो कोई नहीं आती ना, उसके लिए हमने आईनी अदालत बनाई हुई, उधर कोई ऐसा कोई हो तो हमने आइन में छेड़खानी कर देनी। तो ये सारी चीजें बीच में ही हमारे मुल्क के लिए, मैं अदालतों के हवाले से कोई बात नहीं कर रहा, मेरी काबिल एहतराम है हमारे सारे, लेकिन ये तरमीम में ये किया गया कि अदालतों की पावर्स को कम किया गया कि अपने मर्जी नहीं कर सकते। हालांकि जो होता है ना, ये जस्टिस साहब होते हैं, ये मुलाजम नहीं होते, ये कस्टोडियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, दस्तूर के मुहाफिज होते हैं, ठीक है। अब ये ऐसे इन्होंने 26वीं आईनी तरमीम की है कि उन्होंने अपने आप को सेव किया है, अवाम को सेव नहीं किया। चलो खैर फैसला क्या आना है जी, बात ये होनी है ऑनरेबल जस्टिस साहब की तरफ से, जो मैं समझता हूं वो दोनों को लड़ाई माफ करो, अल्लाह का घर साफ करो, ठीक है। और होना यही है, खान साहब को अलशफा के बजाय सरकारी हॉस्पिटल का लिख दिया जाए, चाहे वो पेम से लिख दें। फिर मैं कायम हूं इस बात पे कि 26 जुलाई को जो शनि, जो सेक्शन, जो जोहल रेट्रोग्रेड हुआ है या हुई है, क्योंकि वो मेल भी है फीमेल भी, जिसने 10 दिसंबर को सीधा होना है, बखुदा सर ले जाएगा। किसका हुन जड़ा आएगा, उड़ा देगा। शनि बड़ी तेज है, और या तख्त या तख्ते का चक्कर होता है। तो पहले से मैंने कहा था कि पीडीएम पार्ट 2 के लिए सख्ती आ जाएगी जुलाई से दिसंबर तक। देख रहे बोछाल, समुंदर कभी उधर से उछलता है, कभी पहाड़ जी समुद्र वेखे, कभी पहाड़ में आतिशफिशा हो जाता है, कभी आसमान लाल हो जाता है, कभी जमीन दलदल बन जाती है। ये ज़हन में रखना, सफे मैंने पहले से कहा है सीधी कर ले तो बेहतर है, नहीं तो भूचाल देख रहा हूं। और इस वक्त हमारे मुल्क पाकिस्तान में अवाम के लिए कुछ नहीं सोचा जा रहा। इस वक्त हमारे मुल्क के पाकिस्तान में अपने लिए सोचा जा रहा है। जो बैठा हुआ है सीटों पे, जो भी बैठा हुआ अपने लिए, अपने बचाव कर रहे हैं,
تو لیکن اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، یہ میں بتا رہا ہوں، کیونکہ 2026 کا ڈیجٹ 10 ہے، صفر نکالو 1 ہے، جو اس سال بیجے گا وہ کاٹے گا، یہ کہا ہوا ہے۔ سورج گرہن 12 اگست کو، 28 اگست کو تو بھی چاند گرہن نے بھی آنا ہے، وہ بھی دیکھنا کیا رنگ لاتا ہے، یہ سمجھ آ جائے گی۔ ہم تو اشارہ دیتے ہیں، خیر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ الشفا تو نہ ہو، پنز ہو جائے، اس کے بعد پھر مذاکرات جاری رہیں گے۔ سیاست بہت گہری ہو گئی ہے، صوبے والے معاملات بھی چل رہے ہیں، اس کی طرف آتے ہیں خان صاحب، پھر سیاست چل رہی ہے، کچھ لے لو کچھ دے دو، خان صاحب کو بنی گالا بھیج دو، ایسا ہی کچھ ہوگا۔ آؤ کانی مروڑ لے سی جی سمجھ لو، کیونکہ سانو آواز دیتی جا رہی سی خان آ جاؤ، 2.5 سال ہو گئے ہیں آپ نہیں آئے۔ میں کہا آ رہے ہیں یار، میں نہیں گیا، پھر وہ ساڑھے گھر ہی آ گئی کہ بوا کھول رہے ہیں، کہ بوا بند کر رہے ہیں، اور میں کہا آ رہے ہیں، پھر مجھے جانا پڑ گیا، 11 دن کاٹنے پڑے مجھے۔ وہ کہتے 40 دن آپ سے آؤ، وہ میں کہا میرے کو ایڈا نہیں ہوگا، میں 11 دن کراں گا پورے، تو 11 دن کر کے آیا۔ 11 دن کا چلا کاٹ کے ہے، آپ بڑے خان صاحب کو تو لائے نہیں، وہ واپس اڈیالہ پہنچ گئے ہیں۔ وہ گل ہے کہ وہ اینج تھیڑی ہے کہ میں جائے جنات جان این چکے لے جان، ٹھیک ہے، پریاں آن، اینج تھوڑی ہوندا ہے۔ وہ آئیں گے، وہ اگست سپریم کورٹ سے آئیں گے، راستہ ہموار کرو، رستے سے روڑے کانٹے ہٹا دو، وہاں سے آئیں گے۔ یہ رستے سے روڑے کانٹے یہی ہٹ رہے ہیں کہ نورین بی بی کی ملاقات ہوگی، جو میری پیشن گوئی تھی اسی وقت جب الشفانی لے کے گئے، اس کے بعد پھر یہ پنگے پڑے، میں کہا جاؤ چیلنج کر رہا ہوں، کافی چیلنج پہ گیا، میں کہا حکومت بے شمار ملاقاتیں کروائے گی اب، اور کہے گی دیکھیں ہم نے تو ملاقاتیں بھی کروائی آپ کے آرڈر پہ، ہم نے جناب منوان تسلیم کیا ایسے، لیکن بیٹوں سے، اور ہم اب وہ باجی وہ کہہ رہی کہ بیٹوں سے بات نہیں کی، تو وہ بھی ایک معاملہ ہے، وہ بھی کچھ حل ہوگا، لیکن مجھے ابھی لگ رہا ہے کہ اور ملاقاتیں 2-3 اور کروا دیں گے خان سے۔ تو 27 ستمبر کا جو احتجاج ہے پی ٹی آئی کا، 40 لاکھ لوگ آنے ہیں۔ وہ پہلے وہ 20 لاکھ کہتا تھا سہیل افریدی، اب 40 کہہ رہا ہے، کل نو 60 کہہ دے گا، وہ بداندا جاوے، ڈیجٹ ہے جی کڑی گل ہے، صفر ہی بتا لینا نا، احتجاج نہیں ہوا، تے وہ گل ہے میں نہیں دیکھ رہا، کے پی کے تک تو سب کچھ ہے، یہ بس وہ ہے نا اس وقت اصحاب کی لڑائی تو نہیں ہے۔ دیکھو سہیل افریدی میں اتنی پاور نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ تڑی لگاتا ہے میرا نوجوان کٹھا ہوا ہوا یہ ہے وہ ہے، تو نوجوان تو نوجوان ہے نا، اس کو تو جس طرح مرضی لے جو، وہ تو چل پڑتا ہے، لیکن یہ وزیر اعلیٰ ہو، صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے سہیل افریدی، اس کو اس طرح کی گفتگو عوام کو اشتعال نہیں دلانا چاہیے۔ میں تو یہ کہتا ہوں حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اس ملک کو ترقی کا صرف ایک ہی حل ہے، سارے یونٹی فیتھ اور ڈسپلن میں آئے، آپس میں ایک ہو جائیں، ایک پیج پہ آ جائیں، جیسے ہم نے جنگ جیتی تھی انڈیا کے خلاف، اسی طرح ہم نے جو ہے مافیا کے خلاف بھی جنگ جیتنی ہے، مافیا ہمارے ملک میں بڑا مضبوط ہے۔ تو خیر بات یہ ہے، اس حکومت میں آب حیات والی بات تو چلو خیر الگ بات ہے، میں یہ کہہ دیتا ہوں جتنے بھی لوگ ہیں حکومت میں موجود جو اوور ایج ہو چکے ہیں، ان کا بونس بھی ختم ہو گیا ہوگا۔ ایک ہوتا نا یار اسی بونس سے جی رہے ہیں، وہ بونس مک گیا ہے بھائی، تسبیح پڑھو، اللہ نو کہو یا اللہ پاک ہم سے کوئی غلطیاں ہو گئی ہیں معاف فرما دے، ہم نے جو ذمہ داریاں مانگی تھی اللہ پاک ہمیں دے دیجئے عوام کے لیے، ہم انہیں پورا نہیں کر سکے، اللہ پاک جو غلطی ہوگی کوتاہی ہوگی معاف کر دیں، آگے ہم سیدھا رستہ اپنائیں گے، اللہ پاک ہم اس عوام کے لیے اس قوم کے لیے کچھ اچھا کر جائیں گے۔ میں کہہ رہا ہوں بونس بھی ختم ہو چکا ہے،